تو प्यारे दोस्तों, हमारी दुनिया अजीबो गरीब वाकयात से भरी पड़ी है और आए रोज दुनिया के किसी न किसी कोने से ऐसी खबरें मिलती रहती हैं जिनको सुनने के बाद इन पर यकीन करना मुश्किल हो जाता है। आज की वीडियो में हम आपको चंद ऐसे वाकयात बताने वाले हैं जो यकीनन आपको दंग कर देंगे और खास तौर पर आज की वीडियो शादीशुदा औरतों के लिए निहायत अहम है, क्योंकि इस वीडियो में ऐसे राज खुलने वाले हैं जिनकी बदौलत नेक और साले औलाद का हसूल मुमकिन हो जाता है। तो प्यारे साथियों, हर शख्स खा वो किसी भी मजहब मिल्लत से ताल्लुक रखता हो, खूबसूरत हो या बदसूरत, हर एक की यही ख्वाहिश होती है कि ए अल्लाह मुझे नेक और खूबसूरत औलाद अता कर। लेकिन हसीन और खूबसूरत बच्चे पैदा करने का राज ज्यादा पेचीदा नहीं है, क्योंकि हामला औरत के ख्यालात ही का असर बच्चे की सेहत और खूबसूरती और नेको बद होने का जिम्मेदार है, जिसका मतलब है कि हामला औरत जिस तरह के ख्याल अपने जहन में रखेगी, बच्चा भी वैसा ही पैदा होगा। यानी अगर किसी की ख्वाहिश है कि आइंदा आने वाला बच्चा ज्यादा अक्लमंद और होशियार हो, तो हामला औरत को चाहिए कि वो कदीम बुजुर्गों और दानाओं की किताबें पढ़े, जिनमें अक्लो दानिश और इखलाको अदब के मज़ामीन दर्ज हो। इन्हीं ख्यालात को आपके जहन नशीन कराने के लिए हम चंद वाकयात का जिक्र करते हैं, जिनसे वीडियो के उन्वान की पूरी तरह तस्दीक हो जाएगी। तो प्यारे दोस्तों, ये 2015 की बात है जब भारत के जनाना मिशन अस्पताल में एक ऐसी मरीज औरत दाखिल हुई जिसका वजह हमल नहीं होता था। ये मरीजा जालंधर से लाई गई थी और लेडी डॉक्टरों ने हर चंद कोशिश की कि वजह हमल हो जाए, मगर नाकामी हुई। आखिर इसका ऑपरेशन किया गया तो हैरानी की कोई हद न रही, क्योंकि वो इंसानी बच्चा नहीं था बल्कि बिल्कुल बंदर की शक्ल का था और जिसकी दुम भी मौजूद थी। चुनांचे औरत तो खौफ से ही मर गई और उसके मरने के बाद वो बच्चा भी मर गया। जब तहकीक की गई तो मालूम हुआ कि औरत को सट्टाबाजी का बहुत शौक था, लेकिन वो हजारों बार किस्मत आजमाने के बाद भी जीत न सकी। तो आखिर जुस्तजू के बाद उसे एक फकीर मिला, जिसने उसे एक अमल बताया कि हनुमान की तस्वीर को सामने रखकर इस अमल को हर सुबह पढ़ा करो, जिसके बाद तुम्हें हनुमान जी महाराज सट्टा का हर्फ बता दिया करेंगे। दोस्तों, उस औरत के लिए हनुमान की तस्वीर एक निराली चीज थी। चुनांचे हर रोज वो हनुमान की तस्वीर को सामने रखकर कुछ पढ़ती रहती और रात को भी वो यही ख्याल दिल में लेकर सो जाती कि शायद आज हनुमान जी महाराज कोई हिंसा बता जाए। हिंसा तो मिलने से रहा, अलबत्ता हनुमान जी महाराज उसके दिल में ऐसा घर कर गए कि औरत के हमल से जो बच्चा पैदा हुआ वो हनुमान जैसा था, जैसे बिल्कुल बंदर हो। प्यारे साथियों, इसी तरह आपने तारीख में पढ़ा होगा कि शहनशाह अकबर की वालदा जब हामला थी तो एक दिन बैठी हुई अपने पांव को सुई से गोद रही थी। इतने में हमायूं हरम सराय में आया और मुस्कुराकर बेगम से पूछा कि ये क्या कर रही हो। बेगम ने जवाब दिया कि पांव में गोद का निशान बना रही हूं और मेरी दिली ख्वाहिश है कि मेरे बच्चे के पांव में भी ये निशान मौजूद हो। चुनांचे जब अकबर पैदा हुआ तो देखने वालों ने देख लिया कि वो निशान अकबर के पांव में मौजूद था। इसी तरह मुल्क फ्रांस के वेंगन नामी एक गांव में एक दफा एक शख्स एक लड़की अवामुन्नास को दिखाने लाया जो पैदाइशी एक हाथ और एक पांव से महरूम थी। चुनांचे एक औरत जो तकरीबन 2 माह से हामला थी, उसे इस अजीबुल खलकत को देखने का शौक पैदा हुआ, लिहाजा उसने जाकर लड़की को खूब गौर से देखा और एक लंबे वक्त तक हैरान होकर उसको देखती रही। और जब घर गई तो उस लड़की की सूरत उसके दिल में गहरा असर कर गई और ये हर वक्त उसके बारे में सोचती रहती, बल्कि इसे बाज दफा ख्वाब में भी वही शक्ल दिखाई देती। लिहाजा इन ख्यालात से उसके दिल में ये फिक्र पैदा हो गई कि कहीं मुझे भी ऐसा अजीबुल खलकत बच्चा ना हो जाए। आखिर वही बात हुई और 9 माह के बाद एक ऐसी लड़की पैदा हुई जिसका एक हाथ और एक ही पांव था। इसके अलावा नेपोलियन बोनापार्ट के मुतालिक कहा जाता है कि उसकी वालदा जब हामला थी तो अपने खामिन के साथ लड़ाई और फसाद के दिनों में शरीके हाल रही और मैदान कारजार और हंगामे कत्लो जदाल वो अपनी आंखों से देखा करती। वो इन दहशतनाक मनाजिर से इतनी खुगर हो गई कि सोते जागते चलते फिरते इन्हीं का नक्शा उसके पेशे नजर रहने लगा, जिसका नतीजा ये हुआ कि आयाम हमल के बाद उसके यहाँ जो लड़का पैदा हुआ वो बचपन से ही फनूने सिपागरी का आशिक़े ज़ार निकला और बड़ा होकर ऐसा शुजा, दलेर और खूनखार बादशाह बना कि जिसने यूरोप की आजादी को निहायत सख्त खतरे में डाल दिया। और इसी शख्स का नाम नेपोलियन बोनापार्ट था। दोस्तों, अब फ्रांस के एक मुअज़्ज़िज़ खानदान की एक लेडी डॉक्टर का जिक्र करते हैं, जिसके यहाँ एक स्याह फाम लड़का पैदा हुआ जो शक्ल सूरत से बिल्कुल हबशी गुलामों के मुशाबे था। खामिन के दिल में अपनी बीवी की तरफ से बदजनी पैदा हो गई और वो सोचने लगा कि जरूर मेरी बीवी ने मुझसे खयानत की है, जिसके बाद मियां बीवी में लड़ाई हो गई और नौबत अदालत तक पहुंच गई।
لہٰذا عدالت نے اصل واقعے کی تحقیق کے لیے ڈاکٹروں کا ایک کمیشن مقرر کیا۔ چنانچہ اس تحقیق سے ثابت ہوا کہ وہ عورت محض بے قصور تھی، کیونکہ اس کی نشست گاہ کے سامنے ایک حبشی کی تصویر تھی، اور چونکہ وہ عین سامنے تھی لہٰذا اس عورت کی نظر اکثر اس پر پڑا کرتی تھی۔ تمام ایام حمل میں وہ تصویر عورت کے تصور پر اپنا عمل کرتی رہی، اس لیے جو بچہ پیدا ہوا وہ اس تصویر سے مشابہ نکلا، جس کے بعد عدالت نے فیصلہ سناتے ہوئے خاوند کو تہمت کے الزام میں جرمانہ کر دیا اور اس عورت کو باعزت بری کر دیا گیا۔ پیارے ساتھیوں، اسی طرح ایک عورت جو قدرتاً چوہوں سے نفرت کرتی تھی اور ان سے شدید خوف کھاتی تھی، لیکن جب وہ حاملہ ہوئی تو دوران حمل ایک مرتبہ اس کے ننگے ہاتھ پر ایک چوہا دوڑ گیا، جس کے بعد وہ اتنی خوف زدہ ہو گئی کہ چوہا دوڑنے کا خوف عورت کے دل سے دور نہ ہو سکا، بلکہ خواب میں بھی اسی کا خیال رہتا تھا۔ چند ماہ کے بعد اس کے ہاں بچہ پیدا ہوا تو اس بچے کے بازو پر ٹھیک اسی مقام پر جہاں ماں کے چوہا دوڑا تھا، چوہے کی شکل کا نشان موجود تھا، لیکن بازو کی یہ جگہ جسم کی دوسری جگہ کی نسبت بالکل ہموار تھی، اور اس پر ایک خاص قسم کے بھورے بال نکل آئے، اور یہ بال بالکل ویسے ہی تھے جیسے اس چوہے کے تھے۔ اس کے علاوہ ایک بھارتی عورت چھٹی بار حاملہ تھی، اور خود اس عورت، اس کے شوہر اور 5 بچوں کے بال سے آتے، لیکن وہ موجودہ ایام حمل میں ایک لڑکی میں بہت دلچسپی اور محبت رکھتی تھی اور روزانہ اس کے پاس رہتی۔ اتفاقاً اس لڑکی کے بال بہت گھنے اور سرخ چمکیلے، لہرانے والے اور گھنگریالے تھے۔ اس قسم کے بال بہت ہی کم دیکھنے میں آتے ہیں۔ وہ عورت اس لڑکی کو بہت شفقت سے عزیز رکھتی تھی، اور اس کی دلی آرزو تھی کہ اس کے بچے کے بھی ایسے ہی بال ہوں، اور بسا اوقات وہ اس بات کو خواب میں بھی دیکھتی تھی۔ 5 مہینے کے بعد اس کے ایک لڑکی پیدا ہوئی جو شکل و صورت میں تو اپنے والدین سے ملتی جلتی تھی، لیکن بال اس کے ٹھیک ویسے ہی عجیب اور سرخ نکلے جیسا کہ لڑکی مذکورہ کے تھے۔ دوستو، ان واقعات کے بعد یہ ثابت ہو جاتا ہے کہ ایک حاملہ عورت کے پیٹ میں وہی کچھ پلتا ہے جس کے بارے میں وہ دوران حمل سوچتی ہے، اور انہی نظریات کو سامنے رکھتے ہوئے ہندوستان اور خصوصاً پنجاب میں شادی کے موقع پر دلہن کو ایک خاص قسم کا زیور پہنایا جاتا تھا جس کو آرسی کے نام سے پکارا جاتا تھا۔ یہ بائیں ہاتھ کے انگوٹھے میں پہنایا جاتا تھا جس میں ایک شیشہ لگا ہوتا تھا جس سے دلہن اپنا چہرہ دیکھ سکتی تھی، لیکن آج کل اس کا استعمال تقریباً ختم ہو چکا ہے، مگر بزرگوں نے اس نظریے کے پیش نظر اس کو رواج دیا تھا کہ شب عروسی میں اور اس کے بعد بھی عورت اپنے چہرے کو دیکھا کرے تاکہ جو بچہ پیدا ہو وہ اپنی نسل پر اپنی شکل و شباہت لیے ہوئے ہو۔ ان سچے واقعات سے یقیناً آپ بخوبی سمجھ گئے ہوں گے کہ بچوں کی مختلف خصلتوں اور مزاجوں کا انحصار اکثر ان حالتوں اور کیفیتوں پر ہوا کرتا ہے جو ان کی ماؤں کے ان کے زمانہ حمل کے ایام میں رہی ہوں۔ عورت اگر عقل مند ہو اور تدابیر مذکورہ سے سبق حاصل کرے تو اپنی منشا کے مطابق نہ صرف خوبصورت اور حسین بچے پیدا کر سکتی ہے بلکہ لائق، بہادر اور دیگر صفات حسنہ سے موصوف بچے پیدا کرنے کا اختیار بھی قدرت کی طرف سے اس کو دے دیا گیا ہے۔ جی تو معزز دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ آپ دوستوں کی رائے اس حوالے سے کیا کہتی ہے کمنٹ کر کے ہمیں ضرور بتائیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔